बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वो जो कहते हैं कि जो गरजते हैं वो बरसते नहीं हैं, तो इमरान खान साहब बार बार ये कहते हैं कि मैं ब्लैकमेल नहीं होता और मैं ब्लैकमेल नहीं करता। लेकिन हकीकत ये है कि जितना ज़्यादा इमरान खान साहब ब्लैकमेल होते हैं उतने शायद ही कोई दूसरा सियासतदान होता हो, और जितना ज़्यादा वो ब्लैकमेल करते हैं उतना शायद ही कोई दूसरा सियासतदान ब्लैकमेल करता हो। अब आपने तो देख लिया कि अब अपनी हुकूमत बचाने के लिए वो चौधरी परवेज़ इलाही के हाथों ब्लैकमेल हो गए, वो इसी तरह दीगर जो उनके इत्तेहादी थे उनके हाथों ब्लैकमेल हो गए। बहुत सारी और जगहों पे भी हम जानते हैं कि इक़्तिदार की खातिर उन्होंने ब्लैकमेल होना गवारा किया। लेकिन इमरान खान साहब चूँकि मिकियावेली को और चाणक्य को बहुत रेगुलरली पढ़ते हैं, तो वो हर वक्त दूसरे की कमज़ोरी ढूंढकर उसको ब्लैकमेल करने की कोशिश करते हैं। मसलन अगर इदारों की सतह पे हम बात करें तो उन्होंने कई मौक़े पे कौमी सलामती के इदारों को जो उनके मौसिन थे उनको ब्लैकमेल करने की कोशिश की। मसलन जब उन्होंने उसामा बिन लादेन को शहीद कहा तो रात के वक्त जब उनके खुसूसी मुशीरों का ग्रुप बैठा हुआ था, जुल्फी बुखारी, आज़म खान वग़ैरह, तो वहाँ पे ये बात छिड़ी कि भाई आपने ये बात क्यों की, इसका तो पाकिस्तान को नुकसान हो सकता है। तो इमरान खान साहब ने उस मौका पे कहा था कि ये मैं ज़रा पिंडी वालों को अपनी औकात पे लाना चाहता था। तो वो इस सतह पर ब्लैकमेलिंग करते हैं। फिर उन्होंने जिस तरह आर्मी चीफ के एक्सटेंशन के मामले को मुतनाज़ा बना दिया एक नोटिफिकेशन को, हालांकि आज़म खान साहब इस तरह के नोटिफिकेशंस के बड़े माहिर हैं। फिर इसी तरह DGI के मामले को मुतनाज़ा बना के उन्होंने ब्लैकमेल करने की कोशिश की। फिर खालिद बिन वलीद का जिक्र करके और मैं पहले से ख़तरनाक हो जाऊंगा, तो वो ब्लैकमेल करने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते। लेकिन जब उससे काम नहीं चलता तो फिर वही हाथ जो गिरबान में होते हैं वो इमरान खान साहब बड़ी खुशी के साथ कदमों में भी ले जाते हैं। इसी तरह आपने देखा कि इलेक्शन कमीशन जब इस पूरे अरसे में उनके कारिंदे का किरदार अदा करता रहा तो वो इलेक्शन कमीशन से बड़े खुश थे। लेकिन जब इलेक्शन कमीशन ने थोड़ा सा कानून के मुताबिक किरदार अदा करना शुरू किया तो उन्होंने इलेक्शन कमीशन को ब्लैकमेल करने के लिए एक तरफ उन वज़रा से उनके ख़िलाफ़ बयानात दिलवा दिए और दूसरी तरफ चीफ इलेक्शन कमिश्नर को हटाने की बात की। इसी तरह अब अदलिया को ब्लैकमेल करने के लिए उन्होंने चंद रोज़ पहले एक जलसे में ये ऐलान कर दिया कि जी नवाज़ शरीफ जजों को ख़रीदने की कोशिश कर रहे हैं और अरबों रुपए लगा रहे हैं। हालांकि अब ये अदलिया का फ़र्ज़ है कि वो उनको बुला के उनसे पूछे कि आपके पास क्या सबूत है, ताकि पता तो चले कि नवाज़ शरीफ ने किस जज को ख़रीदने की कोशिश की है। तो एक तो उनके ब्लैकमेलिंग के ये तरीके होते हैं। मसलन मैं आपको आज पहली मरतबा एक इंटरेस्टिंग किस्सा सुनाता हूँ कि उन्होंने चेयरमैन नैब को किस तरह ब्लैकमेल किया। चेयरमैन नैब आपको याद होगा कि कुछ न्यूट्रल दिखने की कोशिश में चेयरमैन नैब ने बातें की थी हमारे सीनियर सहाफ़ी जावेद चौधरी के साथ कि अब दोनों तरफ हवाएं चलेंगी, और उन्होंने परवेज़ खट्टक और इस तरह के कुछ लोगों की गिरफ़्तारियों की बात की थी। और उस वक़्त आज़म खान साहब जो वज़ीर-ए-आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं, उनके एक ख़ास बंदे हैं DG आर्काइव्स, उनको नैब ने गिरफ़्तार किया था। और ये बात भी रिकॉर्ड पे है कि नैब की कारकर्दगी के ख़िलाफ़ इमरान खान साहब ने उस वक़्त ट्वीट भी दिया था। तो इस दौरान जो वो तैयबा नामी ख़ातून थी, उन्होंने अपना एक वीडियो ज़ंजीर अदल हिलाने के लिए उनके पोर्टल पर डाला। तो इमरान खान साहब ने उनको बुलाया और उनसे वो पूरा मवाद जो चेयरमैन नैब के ख़िलाफ़ है ऑडियोज़ वीडियोज़ की सूरत में वो ले ली अपने कब्ज़े में, और अभी तक उनके कब्ज़े में है। और फिर इमरान खान साहब ने ख़ुद ही अपने मुआविन ख़ुसूसी के चैनल से उसका एक क्लिप चलवा दिया। तो अब उन्होंने वो बाकी मवाद अपने पास रखा हुआ है और उससे वो चेयरमैन नैब को ब्लैकमेल करते हैं। इसी तरह वो ब्लैकमेल करने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते। मसलन जब वो इक़्तिदार में आए तो इक़्तिदार में आने के पहले महीने में उन्होंने अपने MNAs और मीडिया पर्सन की टेलीफोन टैपिंग का और उनकी निजी सरगर्मियों की एक्टिविटीज़ की निगरानी का हुक्म दे दिया।
اور پھر جب کچھ M&As یا ان کے بارے میں نجی زندگی سے متعلق کچھ چیزیں ہاتھ آئی تو عمران خان صاحب پھر وہ چسکے لے کے ان کے ساتھ ذکر کرتے رہے اور وہ ان سے کہتے رہے کہ جیسے مجھے آپ کے معلومات سارے میرے پاس آ گئی ہیں۔ ابھی حالیہ واقعہ دیکھیں کہ جو PTI کے منحرف اراکین ہیں تو ان کو اسلام آباد کے ایک 5 اسٹار ہوٹل میں رکھا گیا تھا۔ اب جس دن ان کو وہاں سے ٹرانسفر کیا جا رہا تھا تو عمران خان صاحب نے انتظامیہ پہ دباؤ ڈال کے پوری رات انتظامیہ کو جگائے رکھا اور ان سے کہا کہ آپ ان کی کوئی فوٹیج نکال دیں۔ CCTV کیمروں تک کو ان سے کنگالا گیا اور باقی یعنی وہاں کے جم کا ریکارڈ بھی لے لیا گیا اور پتہ نہیں کیا کچھ چیزیں، اور ادھر سے انتظامیہ ان کو معذرت کرتی رہی کہ جی ان کو کچھ ہاتھ نہیں آیا، لیکن عمران خان صاحب پوری رات تک ان پہ دباؤ ڈالتے رہے کہ وہ کوئی ایسا فوٹیج یا تصویر یا ویڈیو ان کے ہاتھ لگے کہ جس کی وجہ سے وہ اپنے ان M&As کو بلیک میل کر سکے۔ یہی معاملہ ان کا میڈیا پرسن سے متعلق ہے۔ مثلا عرصہ دراز سے وہ IB سے بھی یہ کہہ رہے ہیں، وہ FIA سے بھی کہہ رہے ہیں کہ نجم سیٹھی اور سلیم صافی اور فلاں اور ان کے خلاف کچھ کریں، اور بار بار ان کو بلایا جاتا ہے اور ان کو تڑیاں دی جاتی ہے کہ آپ ابھی تک ان کے خلاف کیوں کچھ نہیں کر سکے۔ تو یہ میرے خیال میں عمران خان صاحب پاکستان کے ان سیاستدانوں میں نمبر 1 ہیں کہ جو کہتے تو یہ ہیں کہ میں بلیک میل نہیں ہوتا، لیکن وہ سب سے زیادہ بلیک میل ہوتے ہیں۔ ابھی آپ دیکھیں MKM کے وہ کیسے منتیں کر رہے ہیں، کس طرح بلیک میل ہو رہے ہیں۔ اب کل تک وہ انصلاحی کو وزیر نہیں بنا رہے تھے، اب بزدار کو بھی ان کے لیے قربان کر دیا اور ان کے ہاتھوں بلیک میل ہو رہے ہیں۔ لیکن جو ایک انفرادی ان کی خصوصیت ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے 3.5 سال کی حکمرانی میں یہی کام کیا کہ سیاستدانوں میں، ججز میں اور باقی اداروں کے اندر اپنے نقادوں کو وہ بلیک میل کرنے کی کوشش کرتے رہے، اور ان کو بلیک میل کرنے کے لیے انہوں نے اداروں کو پیچھے لگایا ہوتا ہے کہ ان کی نجی زندگی سے متعلق کوئی چیز بنا لیں، پھر سوشل میڈیا ٹیم کو لگایا ہوا ہے کہ وہ چیزیں تراش لے۔ مثلا ایک ٹیم ان کی لاہور میں ہے جو سرکار کے تحت چل رہی ہے، ایک خیبر پختونخوا میں ہے، ایک مرکز میں بیٹھا ہوا ہے، اور ان کا کام یہی ہے کہ وہ چیزوں کو بنائیں، مینیپولیٹ کریں، فیک تصویریں بنائیں اور اس طرح کی چیزیں کریں۔ اس لیے میں یہ اپوزیشن جو لوگوں کو ECL پہ ڈالنے کا مطالبہ کر رہی ہے تو میرا ان سے یہ مطالبہ ہوگا کہ وہ جہاں مانی کا خاندان ہیں، جہاں اس طرح کے اور کچھ لوگ ہیں، خصوصاً فیصل جاوید اور ان کے بھائی، کیونکہ یہ تحفے تحائف اور اس طرح کے بہت سارے معاملات ہیں، یا زلفی بخاری وغیرہ، تو ان کو ECL پہ ڈالنے کے ساتھ ساتھ وہ ارسلان خالد اور جو ایک مشوانی نام سے ایک بندہ لاہور میں انہوں نے بٹایا ہے، تو ان لوگوں کو بھی ECL پہ ڈالنے کا مطالبہ کرے اور یہ انشور کرائے کہ عمران خان کی حکومت کے خاتمے سے پہلے یہ لوگ ECL پہ رہے، کیونکہ عمران خان کے لوگوں کو بلیک میل کرنے کے اس عمل میں ان سوشل میڈیا کے یہ جو لیڈر ہے ارسلان خالد اور مشوانی، نہ صرف ان کا بنیادی کردار ہے بلکہ سرکار کے خزانے کو جس طرح ان لوگوں پہ لٹا دیا گیا ہے، تو وہ تفصیلات بھی جب سامنے آئیں گی تو ہم ماضی کے کرپشن کے اور دوست پروری کے تمام قصے بھول جائیں گے۔